बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल अंतर हयात तहरीर शहज़ादी बर्ड एपिसोड नंबर 46। नावल शुरू करने से पहले मुझे सिर्फ आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करनी है। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मुझे सिर्फ आपकी छोटी सी सपोर्ट की ज़रूरत है और मुझे पूरी उम्मीद है आप ज़रूर मुझे सपोर्ट करेंगे। तो चलें नावल को शुरू करते हैं। दोनों की नज़रें मिलीं। सबा की आंखों में आंसू के साथ शिकवा था। यूसुफ खानज़ादा ने नफ़ी में सर हिलाकर उसे रोने से मना किया, पर सबा गुस्से से मुंह मोड़ गई। महबूब खानज़ादा ने बलाश खानज़ादा को ज़बरदस्ती चाय और बिस्किट खिला दिए थे। उल्फत ने हवेली फ़ोन करके सफ़ूरा को हिदायत दे दी थी कि वो मुस्तफ़ा को तैयार करके स्कूल भेज दे। नाश्ता कर लिया तुमने? उल्फत ने अभी फ़ोन बंद किया ही था जब उससे अपने करीब से महबूब खानज़ादा की आवाज़ आई। उल्फत ने नज़रें घुमाकर देखा और वहाँ से जाने लगी। कुछ पूछा है तुमसे? महबूब खानज़ादा ने उसका बाजू पकड़कर उसे रोका। नहीं किया, सोच रही हूँ ज़हर हो मेरे पास, खुद भी खाऊं और मुस्तफ़ा को भी दे दूँ, ताकि इस सफाक दुनिया से मेरी जान छूट जाए, जहाँ करता कोई है और भरता कोई है। उल्फत ने भराई आवाज़ में कहा तो महबूब खानज़ादा उसकी बात पर उसका दिल दहल गया। वो चुपचाप वहाँ से हट गया। रूप को आहिस्ता आहिस्ता होश आ रहा था। सब हवेली वाले रूप के पास मौजूद थे सिवाय बलाश खानज़ादा के। वो पेशेंट रूम के बाहर ही खड़ा था। रूप ने आहिस्ता से आंखें खोलनी शुरू की तो सबसे पहले अपने सामने यूसुफ खानज़ादा को पाया, जो नम आंखों से उसे मुस्कुराकर देख रहा था। लाला, रूप ने कमज़ोर सी आवाज़ में कहा तो यूसुफ खानज़ादा ने ज़रा सा झुककर उसके माथे पर लब रखे। मेरी छोटी सी खानी ने डरा दिया था हमें। यूसुफ खानज़ादा ने मुस्कुराकर कहा तो रूप फूट फूट कर रो पड़ी। उसके रोने से सबने परेशानी से एक दूसरे की तरफ देखा। रूप मेरे बच्चे। खानम बीबी जल्दी से आगे बढ़ी और रूप के आंसू साफ किए। रूप मत रो, तुम्हें पहले ही वीकनेस है। यूसुफ खानज़ादा ने परेशानी से कहा। मैंने आपको इतनी आवाज़ें दी, मुझे बहुत डर लग रहा था। रूप ने हिचकियाँ लेते कहा तो वहाँ खड़े सबके दिलों में रूप की तड़प देखकर तकलीफ़ महसूस हुई। बाहर खड़ा बलाश खानज़ादा विंडो मिरर से रूप का तड़पना, रोना, हिचकियाँ लेना सब देख रहा था। खानी, आपको कुछ नहीं हुआ, आप बिल्कुल ठीक है। महबूब खानज़ादा ने रूप के सर पर हाथ रखते कहा। वो उल्फत का भाई मेरे साथ। रूप ने बात अधूरी छोड़ी तो उल्फत शर्मिंदगी से सर झुका गई। चौधरी हुसैन ने इससे सर उठाने के लायक ही कहाँ छोड़ा था। खानी, आप सही सलामत हैं, कुछ नहीं हुआ। महबूब खानज़ादा ने रूप को फिर से तसल्ली दी तो उसने पूरे कमरे में नज़रें दौड़ाईं। वो बलाश खानज़ादा को ढूंढ रही थी, पर उसे कमरे में न देख रूप ने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया, क्योंकि वो बलाश खानज़ादा के कहे अल्फाज अब तक भूली नहीं थी जो उसने भागते वक्त पीछे से बोले थे। तुम जब भी मेरे सामने आओगी मैं तुम्हें इस रिश्ते से आज़ाद कर दूंगा। बलाश खानज़ादा के अल्फाज याद आए तो रूप ने कर्ब से आंखें बंद की। बाहर खड़ा बलाश खानज़ादा थके हुए कदमों से हॉस्पिटल से निकल गया। रूप के पास इस वक्त हॉस्पिटल में अलीना, सबा और उल्फत थी। उल्फत सेब काट रही थी और सबा रूप को खिला रही थी, जबकि अलीना रूप की मेडिसिन देखने में मसरूफ़ थी। रूप सेब खाते वक्त कभी उल्फत का चेहरा देखती जो मुरझाया हुआ था और कभी सबा की तरफ देखती जो उदास और चुप चुप सी थी। एक बात पूछूं? रूप ने इन दोनों की खामोशी से तंग आकर कहा तो रूप के सवाल पर दोनों एक साथ रूप की तरफ देखने लगी। तुम दोनों उदास क्यों हो? अगर तो मेरी वजह से परेशान हो तो डोंट वेरी, मैं अब ठीक हूँ। रूप को जो लगा उसने बोल दिया। रूप की बात पर सबा ज़बरदस्ती हल्का सा मुस्कुराई, पर उल्फत तो मुस्कुरा भी न सकी। वो फिर से सर झुकाकर अपने काम में मसरूफ़ हो गई। उदास तो होगी ना, तुम्हारे शौहर की वजह से। अलीना ने रूप की मेडिसिन साइड पर रखते कहा तो बलाश खानज़ादा के जिक्र पर रूप खामोशी रही। तुम्हारे शौहर की वजह से इन दोनों के शौहर इनसे नाराज़ हो गए, अलीना ने बताना ही ठीक समझा। अलीना की बात पर रूप ने ना समझी से इन दोनों की तरफ देखा। क्या मतलब? रूप के पल्ले कुछ भी ना पड़ा। मतलब ये कि यूसुफ खानज़ादा सबा से नाराज़ हुआ क्योंकि वो बलाश खानज़ादा की बहन है, और महबूब खान उल्फत से नाराज़ हुआ क्योंकि वो चौधरी हुसैन की बहन है, और ये सारी नौबत बलाश खानज़ादा की वजह आई। अलीना ने गहरा सांस लेते कहा तो रूप के दिल में बलाश के लिए गुस्सा मज़ीद बढ़ गया। ना उस रात वो रूप पर गुस्सा करता, ना वो भागती और ना ये नौबत आती। तभी कमरे में यूसुफ खानज़ादा आया। कैसी हो रूप? यूसुफ खानज़ादा ने एक प्यारा सा बुके रूप की तरफ बढ़ाते मुस्कुराकर पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, रूप ने भी मुस्कुराकर जवाब दिया। इस दौरान सबा ने नज़रें झुकाए रखी। यूसुफ खानज़ादा ने नज़रें तिरछी करके सबा की तरफ देखा जो सपाट चेहरा लिए खामोश बैठी थी। खाना खाया? यूसुफ खानज़ादा ने आहिस्ता से सबा से पूछा तो वो बिना जवाब दिए आहिस्ता से उठकर कमरे से निकल गई। यूसुफ खानज़ादा उसे जाता देखता रह गया। देखते ही रहेंगे या मनाएंगे भी? रूप का ध्यान इन दोनों की तरफ ही था। रूप की बात पर यूसुफ खानज़ादा ने चौंक कर रूप की तरफ देखा और उसे घूरने लगा। ये सब तुम्हारे जल्लाद शौहर की वजह से हुआ है। मेरी बीवी भी मुफ्त में नाराज़ हो गई, यूसुफ खानज़ादा ने रूप को घूरते कहा। मुफ्त में नहीं हुई, आपकी बातों और हरकतों की वजह से हुई है, रूप ने दूबदू जवाब दिया तो यूसुफ खानज़ादा ने मिस्कीन सी सूरत बनाई।
میں معصوم جان، میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا نہ کیا۔ یوسف خانزادہ کی معصومیت پر روپ اش کر اٹھی۔ اوور ایکٹنگ نہ کریں اور منائیں اسے۔ روپ نے غصے سے گھورا تو یوسف خانزادہ سر پر ہاتھ پھیرتا باہر نکل گیا۔ روپ میں چلتی ہوں، مصطفیٰ کے اسکول سے آنے کا وقت ہو گیا ہے، الفت نے سنجیدگی سے کہا تو روپ نے ہلکا سا سر ہلا دیا۔ یوسف خانزادہ باہر آیا تو صبا کوریڈور میں بینچ پر بیٹھی تھی، وہ اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ ناراض ہو میری جان؟ یوسف خانزادہ نے محبت سے پوچھا۔ یوسف میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، صبا نے بھررائی آواز میں کہا۔ کیوں، کیا ہوا طبیعت کو؟ یوسف خانزادہ نے صبا کے ماتھے پر ہاتھ رکھا تو اس کا ماتھا ٹھنڈا تھا۔ بخار تو نہیں ہے؟ پھر کیا ہوا؟ یوسف خانزادہ پوری طرح صبا کی طرف متوجہ ہوا۔ آپ میرا چیک اپ کروا دیں پلیز۔ صبا کے آنسو رخساروں پر پھسلے۔ ٹھیک ہے کروا دیتا ہوں، پر تم رو نہیں پلیز، اور مجھ سے ناراض بھی مت ہونا۔ یوسف خانزادہ نے صبا کے آنسو صاف کیے۔ ناراض تو میں ہوں آپ سے۔ جب میں نے منگنی توڑی تھی تو آپ نے مجھے سزا دی تھی کہ کسی کی وجہ سے میں آپ کو چھوڑ گئی۔ اب بتائیں میں آپ کو کیا سزا دوں؟ آپ بھی تو کسی کی وجہ سے مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ صبا نے بھیگی آنکھوں سے یوسف خانزادہ کی طرف دیکھا تو یوسف خانزادہ کا سر شرم سے جھک گیا۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی، یوسف خانزادہ نے اسے سزا دی تھی، اب صبا بھی اسے سزا دے سکتی تھی۔ تمہیں جو سزا دینی ہے دے لو، مجھے منظور ہے۔ یوسف خانزادہ نظر جھکائے سنجیدگی سے کہا۔ آپ کی سزا یہ ہے آپ مجھ سے بات نہ کریں، دور رہیں مجھ سے۔ صبا نے چہرہ موڑ کر خفگی سے کہا تو یوسف خانزادہ تڑپ گیا۔ معاف نہیں کرو گی؟ یوسف خانزادہ نے صبا کا ہاتھ پکڑ کر کہا۔ نہ کروں تو؟ صبا نے آہستہ سے ہاتھ چھڑا لیا۔ تو میں مر یوسف خان کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی صبا نے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ یوسف خانزادہ نے اسی ہاتھ پر بوسہ دیا تو صبا نے آہستہ سے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ آپ بھی تو مجھے چھوڑ کر گئے تھے نا، میں مر جاتی تو؟ صبا نے شکوہ کنہ نظروں سے یوسف خانزادہ کی طرف دیکھا تو اس کی بات پر یوسف خانزادہ کا دل دہل گیا۔ سوری، یوسف خانزادہ نے کان پکڑ کر کہا تو صبا نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ کچھ کھاؤ گی؟ یوسف خانزادہ نے صبا کی آنکھیں ہاتھ سے خشک کی۔ نہیں، دل خراب ہوتا ہے۔ صبا نے برا سا منہ بنا کر کہا۔ کیوں؟ یوسف خانزادہ نے ناسمجھی سے پوچھا۔ کہا تو ہے چیک اپ کروا دیں۔ صبا نے یوسف خانزادہ کے کندھے پر سر رکھتے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے چلو، یہاں کا ایک ڈاکٹر میری پہچان کا، اسی سے چیک اپ کروا لیتے ہیں۔ یوسف خانزادہ نے صبا کے چہرے سے بال ہٹا کر کان کے پیچھے اوڑوں سے۔ نہیں، مجھے لیڈی ڈاکٹر سے چیک اپ کروانا ہے، صبا نے سر اٹھا کر ہکلاتے ہوئے کہا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ یوسف خانزادہ کو کیسے سمجھائے۔ لیڈی ڈاکٹر سے؟ یوسف خانزادہ نے اس کی ناسمجھی سے بات دہرائی۔ جی۔ صبا کا چہرہ شرم سے لال ہو رہا تھا۔ یوسف خانزادہ نے اس کے چہرے پر پھیلتے حیا کے رنگ دیکھے۔ خیر تو ہے میری جان، میں نے تو ابھی کچھ کیا بھی نہیں، تم ابھی سے شرم سے ٹماٹر کی طرح لال ہو رہی ہو۔ یوسف خانزادہ نے اس کے کان کے قریب ہو کر مدھم سرگوشی کی تو صبا مزید شرم آ گئی۔ یوسف پلیز، صبا نے من منا کر کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن تمہیں لیڈی ڈاکٹر سے ہی کیوں چیک اپ کروانا ہے؟ یوسف خانزادہ کو اب بھی سمجھ نہیں آئی تو صبا نے بیچاری ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ ویسے ہی بولا تھا، چلیں آپ کے ڈاکٹر سے ہی چیک اپ کروا لیتے ہیں۔ صبا دانت پیستی کھڑی ہو گئی تو یوسف خانزادہ بھی مسکرا کر کھڑا ہو گیا۔ الفت ہاسپٹل سے حویلی آ گئی تھی۔ مصطفیٰ بھی ابھی اسکول سے آیا تو الفت نے اسے چینج کروا کر لنچ کروایا تو وہ لنچ کرتے ہی سو گیا۔ اسے سوتا دیکھ الفت وارڈروب کی طرف بڑھی اور ایک ہینڈ کیری نکال کر اس میں اپنے اور الفت کے کپڑے رکھنے لگی۔ محبوب خانزادہ اس وقت ڈیرے پر بالاش خانزادہ کے ساتھ تھا۔ الفت نے پیکنگ کر کے سوئے ہوئے مصطفیٰ کو گود میں اٹھایا اور ایک ہاتھ سے ہینڈ کیری گھسیٹتے وہ لاؤنج میں آئی جہاں خانم بی بی صفورہ کو رات کے کھانے کی ہدایت دے رہی تھی۔ السلام علیکم خانم بی بی، الفت نے سنجیدگی سے سلام کیا تو خانم بی بی نے مسکرا کر جواب دیا۔ کہیں جا رہی ہو الفت بیٹی؟ خانم بی بی نے اس کے ہاتھ میں ہینڈ کیری دیکھتے پوچھا۔ جی، بابا صاحب سے ملنے جا رہی ہوں۔ الفت کا لہجہ ہنوز سے سنجیدہ تھا جو خانم بی بی کو کافی کھٹکا۔ ٹھیک ہے، جلدی آ جانا۔ خانم بی بی نے ہاتھ بڑھایا تو الفت نے ذرا سا جھک کر ان کے آگے سر کیا۔ خانم بی بی نے الفت کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرا تو الفت راہداری عبور کرتی حویلی کے گیٹ پر آ گئی۔ اس نے مڑ کر ایک نظر حویلی کو دیکھا۔ اے اللہ، خوشیوں کے دن اتنے تھوڑے کیوں ہوتے؟ الفت کی آنکھیں چھلکنے کو بے تاب تھیں۔ اس نے گہرا سانس لیتے اشک پیچھے دھکیلے اور خان حویلی سے نکل گئی۔